तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा, बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। गुज़िश्ता एक साथ में हमने पैदाइश की किताब के पहले बाब से 17वें बाब तक का मुतालिया किया था। जैसा कि हमने पहले भी बताया है कि पैदाइश बाइबल की पहली किताब है और पुराने अहदनामे की भी ये पहली किताब है और शरीयत की किताबों में भी पहली किताब है। जैसा कि आप जानते हैं कि मूसा पैदाइश की किताब और दीगर 4 शरीयत की किताबों का मुसन्निफ है, लेकिन कुछ लोग दावा करते हैं कि मूसा ने पैदाइश की किताब नहीं लिखी। ताहम हमने सबूत और शवाहिद पेश किए कि मूसा ने यह किताब लिखी, बल्कि वो बाइबल की पहली 5 किताबों का मुसन्निफ है। आज हम 18वें बाब तक पहुंचे हैं और इस बाब तक पहुंचने का मतलब है कि अब्राहम की जिंदगी के नुक्ता अरूज तक पहुंचना, और आज हम इस पर बात करेंगे। हम 18वें बाब की पहली 15 आयात का मिलकर मुतालिया भी करेंगे, इसलिए इस मुताले के दौरान अपनी बाइबल को साथ रखें। लेकिन सबसे पहले मैं खुदा के खादिम और अपने भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहता हूं। आपका साथ ही स्टूडियो में मौजूद मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई, बाइबल की तमाम कुतब और पैदाइश की किताब की रोशनी में 18वां बाब हमारे लिए क्या मानी रखता है और खुदा के साथ हमारे ताल्लुक के लिहाज से और शख्सी तौर पर हमारे लिए क्या मानी रखता है। जैसा कि आपने जिक्र किया है कि ये बाब एक नुक्ताए अरूज है जो बाइबल की उन ऊंचाइयों में से एक है जो अब्राहम की जिंदगी में आई। यूहन्ना की अंजील उसके 8वें बाब में यीशु मसीह ने कहा कि तुम्हारा बाप अब्राहम मेरा दिन देखने के लिए खुश था, चुनाचा उसने देखा और वो बहुत खुश हुआ। बहुत से मुफस्सिरीन बाइबल की इस आयत को पैदाइश के 18वें बाब से जोड़ते हैं। सिर्फ ये बात नहीं है कि खुदा अब्राहम पर जाहिर हुआ और उसने उसके साथ अहद बांधा, लेकिन हम ये भी जानते हैं कि पूरे पुराने अहदनामे में खुदावन ने अपने फजल में एक ईमानदार के साथ खाना खाया, जिसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि खुदावन को खाने की ज़रूरत थी, क्योंकि खुदावन तो रूह है। अगर खुदा को खाने की ज़रूरत होती तो वो हमारी खुराक क्यों खाता? लेकिन यहाँ इस बात से मुराद इंसानी जबिलत नहीं है। खाने की हमें ज़रूरत है, लेकिन ये अब्राहम था जिसे खाने की ज़रूरत थी और खुदावंद भी इसमें बहुत खुश था, और खुदावंद ने इसीलिए शायद उसकी इस दावत को कबूल कर लिया था, और साथ ही खुदावंद ने उससे बड़ा मुकाशफा दिया जो कि इसहाक की पैदाइश थी। यानी ये बाब रफाकत का बाब है, रफाकती बाब, खुदा के साथ रफाकत। बिल्कुल ठीक, सही। अब मैं कुछ आयात पढ़ूंगा, फिर आपसे सवाल पूछूंगा। 18वें बाब में से, और फिर खुदावन ममरे के बलूतों में उसे नजर आया और वो दिन को गर्मी के वक्त अपने खैमे के दरवाजे पर बैठा था, और उसने अपनी आंखें उठाकर नजर की और क्या देखता है कि 3 मर्द उसके सामने खड़े हैं। वो उनको देखकर खैमे के दरवाजे से उनसे मिलने को दौड़ा और जमीन तक झुका और कहने लगा कि ऐ मेरे खुदावंद, अगर मुझ पर आपने करम की नजर की है तो अपने खादिम के पास से चले ना जाएं, बल्कि थोड़ा सा पानी लाया जाए और आप अपने पांव धोकर उस दरख्त के नीचे आराम करें। मैं कुछ रोटी लाता हूँ, आप ताज़ा दम हो जाएं, तब आगे बढ़ें, क्योंकि आप इसीलिए अपने खादिम के यहाँ आए हैं। उन्होंने कहा, जैसा तूने कहा है वैसा ही कर। फिर खुदावंद ममरे के बलूतों में उसे नजर आया। वो हमारे लिए जगह का इंतखाब करता है ममरे के बलूतों में। वही हमारे लिए खुद वक्त मुकर्रर करता है, और वो दिन को गर्मी के वक्त अपने खैमा के दरवाजे पर बैठता था। मेहरबानी से इस मुलाकात के ताल्लुक से बताइए। मैं जगह के एतबार से 2 चीजें देखता हूँ। मुझे वक्त के इंतखाब में बहुत खूबसूरत सबक नजर आता है। जहां तक जगह का ताल्लुक है, जो कि ममरे के बलूत हैं,
लफ्ज ममरे का मतलब चर्बी है। जैसा कि आपने कहा कि ये बाब रफाकत का बाब है, और मुबारक है वो शख्स जो खुदा की रफाकत से खुश है। ऐसे ईमानदार के पास चर्बी है, गोया मेरी जान चर्बी और गूदे से सेर होगी, और मेरा मुंह मसरूर लबों से तेरी तारीफ करेगा, क्योंकि वो ममरे के बलूतों में है, लेकिन वो एक मुसाफिर भी है। और चूंकि वो अपने खैमे के दरवाजे पर बैठा है, यानी कि वो अपने खैमे के दरवाजे पर था। यहाँ हम देखते हैं कि लूत भी अपने घर के दरवाजे पर बैठा था। दोनों में कितना फर्क है। लूत सदूम के दरवाजे पर बैठा था, जिसका मतलब है कि वो उसके हाकिमों में से एक है। वो एक बदकार शहर का हाकिम है और वो नाकाम हुए, लेकिन जब हम 19वां बाब पढ़ते हैं तो वो लोग उससे बदी करना चाहते थे। दूसरी तरफ अब्राहम अपने खैमे में एक मुसाफिर की तरह है, जिससे खुदा बहुत ही ज्यादा खुश है। और बुजुर्ग अब्राहम, इसहाक, याकूब ईमान के साथ अपने खैमों में कयाम करते थे, और यही वजह थी जिससे खुदा उनसे खुश हुआ। और तीसरी बात, वक्त का चुनाव और दिन की गर्मी खुदा के साथ रफाकत नूर में चलने का तकाजा करती है। हम यूहन्ना के पहले खत के पहले बाब में वाज़िया तौर पर पढ़ते हैं, अगर हम नूर में चलें तो हमारी आपस में शिरकत है। जब दो फरिश्ते नाके खुदा खुद सदूम को गए तो वो दिन की गर्मी में नहीं गए, बल्कि शाम के वक्त गए, क्योंकि बदकिस्मती से लूत की हालत भी लूत बिल्कुल की शाम इखलाकी की तरह हालत थी। शाम की तरह जी थी। बिल्कुल सही कहा आपने। क्या हम दिन की गर्मी के बयान में जिंदगी के सूरज को देख सकते हैं, जो कि खुदा के वादे के पूरा होने का इंतजार कर रहा था? गोया के वादे के पूरा होने की तवील मुद्दत अब खत्म होने को थी, जी भाई, लेकिन खुदावंद बिल्कुल दिन की सही गर्मी को कहा ठंडा आपने। कर रहा है। ये दुनिया यकीनन इम्तहानात की गर्मी से भरपूर तरीके से भरी हुई है। जो चीजें हमें सूरज की गर्मी को बर्दाश्त करने के काबिल बनाती हैं, वही खुदा का वादा और उसका हम पर इजहार होना और मुलाकातें हैं, और यही हमें काबिल बर्दाश्त बनाती ये हैं। सही है भाई यूसुफ। उसने दिन की गर्मी में क्या देखा? यहाँ अब्राहम के लिए लिखा है कि उसने अपनी आंख उठाकर नजर की और क्या देखा। ये पहला मौका है जब हम पढ़ते हैं कि अब्राहम ने अपनी आंख उठाकर देखा। हम 13वें बाब में पढ़ते हैं जब लूत ने अपनी आंख उठाकर सदूम के इलाके को देखा। फिर खुदा ने अब्राहम से कहा कि अपनी आंख उठा और जिस जगह तू है, और यहाँ से तू अपनी आंखों को शुमाल, जनूब, मशरिक, मगरिब की तरफ दौड़ा, और ये जगह मैं तुझे और तेरी नस्ल को दूंगा। बल्कि हम यहाँ पढ़ते हैं कि उसने अपने खैमे और किसी जगह मुंतकिल किए, जैसे कि गोया वो कहना चाहता है कि मैं वो जगह नहीं चाहता जिसका खुदा ने मुझसे वादा किया था कि मैं तुझे दूंगा, ताकि मेरा दिल दुनिया की चीजों में ना लग जाए और मैं किसी दुनियावी चीजों में मुब्तला होकर रह जाऊं। लेकिन उस शहर का बनाने वाला खुदा था। 15वें बाब में हम पढ़ते हैं कि खुदा ने अब्राहम से कहा कि आसमान के सितारों की तरफ देख और इन्हें गिन। लेकिन अब्राहम ने अपनी आंखें नहीं उठाईं और न ही इस बात की तस्दीक करने की कोशिश की थी कि क्या खुदा ये कर सकता है या खुदा ये नहीं कर पाएगा। लेकिन 18वें बाब में हम पहली दफा पढ़ते हैं कि अब्राहम ने अपनी आंखें उठाईं, और हम 22वें बाब में भी पढ़ते हैं कि जब अब्राहम ने अपनी आंखें उठाईं तो सिर्फ एक मेंढे को झाड़ियों में उलझे हुए देखा जो खुदा ने भेजा था। यकीनन वो एक अजीम शख्स है जो अपनी आंख उठाता है तो सिर्फ एक पाक चीज के लिए। और 18वें बाब में उसने खुदा को देखा, लेकिन वो 22वें बाब में यीशु अल मसीह के अलामती निशान को देखता है। बहुत शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हम दूसरी आयत में पढ़ते हैं कि अब्राहम ने अपनी आंखें उठाईं और 3 मर्दों को देखा, लेकिन तीसरी आयत में वो हैरानकुन तौर पर कहता है, ऐ मेरे खुदावंद। ये नहीं कि ऐ मेरे खुदावंदो। उसने खुदावंदो क्यों नहीं कहा? उसने 3 अशखास को देखा, लेकिन जब वो जमीन पर झुकता है तो ऐ खुदावंद कहता है, ना कि खुदावंदो। जी हाँ, ये अब्राहम है जो ईमानदारों का बाप है और खुदावंद उससे खुश है। वो एक दाना शख्स भी है। लेकिन वो 3 लोग कौन थे, हम इसे अगले बाब में समझ पाएंगे। ये खुदावंद और उसके 2 फरिश्ते हैं। उसके साथ 2 फरिश्ते ही क्यों थे, हम यहाँ इस बाब की 16वीं आयत में वाज़े तौर पर देखते हैं। तब वो मर्द वहां से उठे और उन्होंने सदूम का रुख किया, और खुदावंद ने उनसे कहा कि जो कुछ मैं करने को हूं क्या उसे अब्राहम से पोशीदा रखूं।
اور ابراہیم نے کہا کہ میں نے خدا سے بات کرنے کی جرت کی ہے۔ یہ اس کا انصاف کرنے والے کی طرف پہلا اشارہ ہے۔ یہ خداوند ادونائی ہے۔ دانائی خداوند کی طرف سے ہے، کیا نہیں ہے؟ صحیح۔ اور یہاں باب کے آخر میں لکھا ہے کہ جب خداوند ابراہیم سے بات کر چکا تو وہاں سے چلا گیا، اور 19ویں باب میں لکھا ہے کہ وہ وہاں دونوں دو فرشتے آئے۔ اس کا مطلب وہ 3 تھے، 2 فرشتے، ایک خدا۔ کیا ابراہیم کا سجدہ کرنا ٹھیک تھا؟ کیا فرشتوں کو جھک کر ملنا غلط ہے؟ غلط ہے، ناقابل جی ہاں قبول؟ بالکل غلط ہے۔ اس کے تعلق سے مکاشفہ کے 22ویں باب میں بالکل واضح طور پر ہمیں بتا دیا گیا ہے۔ یوحنا بھی ایک بار فرشتے کے آگے جھکا، لیکن اس نے اسے منع کر دیا اور اس سے کہا کہ خبردار ایسا نہ کر، میں بھی ایک خادم ہوں، اور وہ کون ہے جو پرستش کے لائق ہے اور اس کے جیسا کوئی نہیں، وہ صرف میرا خدا ہے۔ نہ فرشتے نہ انسان، نہ فرشتے نہ ہی چاہے انسان، اس کی جیسی بھی سجدہ شخصیت صرف ہو۔ خدا کو واجب ہے، صحیح۔ کیونکہ وہی پرستش کے لائق ہے۔ کرنیلیس پطرس کے آگے جھک کر اسے سجدہ کرنا چاہتا تھا، لیکن پطرس نے اسے منع کیا کیا۔ گیا ہے، ٹھیک جی۔ ہے، یعنی ابراہیم جانتا تھا کہ وہ خداوند ہے، اس لیے وہ اس کے آگے جھکا۔ کیا آپ تجسم سے پہلے خداوند کے ظہور کو بیان کر سکتے ہیں؟ انسان کی صورت جی۔ میں وہ بیٹھا جی اور اس کے ساتھ کھایا۔ تجسم سے پہلے ٹھیک ہے۔ خدا کے ظاہر ہونے کی کیا فطرت ہے؟ جی بھائی یوسف۔ مفسرین ایسے ظہور کو کہتے ہیں تھیوفنی، جس کا مطلب ہے آسمان، اور یونانی میں فنی کا مطلب ہے خدا کا الہی ظہور۔ یہ ظہور کس طرح ہوا؟ یہ یقیناً جسمانی گوشت اور نہ ہی جسمانی خون تھا، نہیں، کیونکہ تجسم کا کام وقت پر ہوا، لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا، جو شریعت کے ماتحت میرے لیے تھا۔ ایک بدن تیار جی کیا۔ بالکل ٹھیک کہا۔ جہاں تک ظہور کا تعلق ہے وہ قادر مطلق ہے، وہ ظاہر ہو سکتا ہے۔ وہ حقیقی بدن میں ظاہر نہیں ہوا، بلکہ ایک ایسے جسم جس میں خون اور گوشت تھا، لیکن وہ ہمارے لیے مجسم ہوا۔ خداوند اسی طرح کے جسم میں ظاہر ہوا۔ بائبل کہتی ہے، جیسا کہ ہم عبرانیوں میں پڑھتے ہیں، کہ جہاں مسافر پروری کی حوصلہ افزائی کی گئی ہے، بعض نے بے خبری میں فرشتوں کی مہمانداری کی۔ بے خبری میں صحیح، ابراہیم نے ان کے لیے کھانا تیار کیا۔ وہ جی ان کی بالکل۔ عزت اور احترام کا اظہار کرنا چاہتا تھا۔ در حقیقت یہ ابراہیم کی زندگی میں ایک نقطۂ عروج تھا جہاں وہ بہت زیادہ خوش تھا، اور وہ خوشی سے نہال تھا، جو اس باب میں لکھا ہے، آئے میرے خداوند، اگر مجھ پر تیرے کرم کی نظر ہے تو اپنے خادم کے پاس سے چلا نہ جا، بلکہ تھوڑا سا پانی لے جا اور اپنے پاؤں دھو کر اس درخت کے نیچے آرام کر۔ یہاں یہ مسافر بہت دور سے آئے ہیں، پہلا کام یہ ہے کہ ان کی خدمت کی جائے۔ در حقیقت مجھے یہاں حیرت نہیں ہے کہ ابراہیم نے خدا اور فرشتوں کے ساتھ ایسا سلوک کیا۔ یہ یقیناً بہت شرف کی بات ہے کہ ابراہیم نے ان کو جھک کر سجدہ کیا اور ان کے پاؤں دھوئے۔ یہ اس کے اعمال نامے میں لکھا جائے گا۔ لیکن حیران کن بات یوحنا 13:4 میں ہے، جہاں مسیح کے بارے میں واضح لکھا گیا ہے کہ سارا جلال خداوند کا ہے، اور یسوع مسیح نے یہ جان کر کہ باپ نے ساری چیزیں میرے ہاتھ میں کر دی ہیں، اور میں خدا کے پاس سے آیا ہوں اور اسی کے پاس جاؤں گا۔ دسترخوان سے اٹھ کے کپڑے اتار، رومال کمر پر باندھ اور برتن میں پانی ڈال، اور شاگردوں کے پاؤں دھوئے اور یہودا کے بھی پاؤں دھوئے جس نے اسے پکڑوایا تھا۔ یہ عجیب بات ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم نے ایک موٹا تازہ بچھڑا لیا اور ان مہمانوں کے لیے کھانا تیار کروایا۔ یہ کتنی اچھی بات تھی۔ یہ بات بھی اس کے اعمال نامے میں لکھی جائے گی۔ لیکن ان سب سے زیادہ حیرت کی بات لوکا کے 16ویں باب میں ہے، جب ایک باپ اپنے بیٹے کے لیے پلا ہوا بچڑا تیار کرواتا ہے، جو مر گیا تھا لیکن اب زندہ ہو گیا ہے، جو کھو گیا تھا پر مل گیا۔ اگر ابراہیم نے مہمانوں کے لیے کھانا تیار کروایا تو یہ اچھی بات تھی، اور یہ بات ابراہیم کی فضیلت میں بہت اضافہ کرتی ہے۔ لیکن جب خدا ہمارے لیے کوئی کام کرتا ہے تو یقیناً سب دنیا اسے دیکھ کر بہت ہی زیادہ حیران ہوتی ہے۔ صحیح۔ ابراہیم نے جو کھانا تیار کیا، اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ 6 آیت میں لکھا ہے، اور ابراہیم ڈیرے میں سارا کے پاس دوڑا گیا اور کہا کہ 3 پیمانے باریک آٹا جلد لے اور اسے گوندھ کر پھلکے بنا۔ اور ابراہیم گلے کی طرف دوڑا اور ایک موٹا تازہ بچڑا لا کر ایک جوان کو دیا، اور اس نے جلدی جلدی اسے تیار کیا۔ پھر اس نے مکھن اور دودھ اور اس بچڑے کو جو اس نے پکوایا تھا لے کر ان کے سامنے رکھا، اور آپ ان کے پاس درخت کے نیچے کھڑا رہا۔ انہوں نے کھایا۔ کھانا جو اس نے پیش کیا، اس میں موٹا تازہ بچڑا اور باریک آٹے کے پھلکے اور دودھ اور مکھن بھی تھا۔ یہ سب رفاقت کے لیے ضروری تھا، چربی اور افراد کے لیے۔ ابراہیم دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ خوب سیر ہو جائیں۔ کیا آپ ہمیں بتائیں گے
کہ खुदावंद को कैसे सैर किया जाए। हम खुदा के साथ रफाकत में सैर होते हैं, ताहम हम खुदा को कैसे खुश कर सकते हैं, उसके चेहरे पर कैसे मुस्कुराहट ला सकते हैं। क्या वो अब्राहम से खुश था? हम यहाँ देखते हैं कि क्या खुदा वाकई ही अब्राहम से बहुत ज्यादा खुश था। अगर ये बात सच है तो मैं आपको असर और रसूख के साथ कहता हूँ कि वो वाकई ही खुश था। इससे पहले कि वो सारा को जल्दी करने के लिए कहता, उसने अपने जवान को कहा कि जल्दी से जा और मोटा ताज़ा बछड़ा लेकर आ। और जब वो जवान बछड़ा ले आया तो उसने बछड़ा ज़बा किया, और उसने ये काम खुद किया क्योंकि ऐसे लगता था कि उसकी जवानी लौट आई है। वो 100 साल का था लेकिन भागकर सारे काम कर रहा था। वो गैर मामूली ताकत से भर गया था और खुशी से फूला नहीं समाया। बहुत खूबसूरत मुलाकात थी जो ठीक रूह है। को ताज़ा कर देती है। क्या आजकल भी ऐसी मुलाकातें हो सकती हैं? क्या हम यूहन्ना में नहीं पढ़ते जिसके 14वें बाब में लिखा है कि यीशु ने उनसे कहा, जिसके पास मेरा हुक्म है वो उस पर अमल भी करता है और वो ही मुझसे मोहब्बत रखता है, और जो मुझसे मोहब्बत रखता है वो मेरे बाप को नहायत प्यारा है, और मैं उससे मोहब्बत रखूंगा और अपने आप को जाहिर करेगा, मगर हमसे मुलाकात को नहीं आएगा। लेकिन अब्राहम से खुदा नीचे मिलने आया। कहा जाता है कि इंग्लिस्तान की मलका अपने एक नवाब से मिलने के लिए उसके महल में आई, और उस महल के बादशाह ने अपने नौकरों को हुक्म दिया कि जब तक ये मलका यहाँ मौजूद है कोई भी घड़ियों को नहीं चलाएगा, क्योंकि जब तक ये मलका मेरे साथ है मैं चाहता हूं कि इन लम्हात को मैं हमेशा हमेशा के लिए अपने दिल में कैद कर लूं। लेकिन अब्राहम एक खैमे में रहता था, और मुझे यकीन है अगर उसके पास घड़ियां होती तो वो भी कैद कर लेता। ये आसमान के खुदा की इंसान के साथ एक इलाही मुलाकात थी, और अब्राहम ने अपने ताल्लुक से इस बाब में कहा, मैंने खुदावंद से बात करने की जुर्रत की अगरचे मैं खाक और राख हूं। सही। यकीनन दिन की ज़ियाफत में और सदूम की ज़ियाफत में बहुत फर्क है। वो शर्म की ज़ियाफत थी सदूम में। शर्म की ज़ियाफत। सही कहा। लूत शर्मिंदा बिल्कुल। जिंदगी गुजार रहा था। ठीक कहा। और 2 फरिश्ते घर में आए, जी। लेकिन वहां सारा की तरह मौजिज़ वो औरत वहां ना नहीं थी। थी। हम 19वें बाब में पढ़ते हैं कि जब लूत ने उनको अंदर बुलाया तो उन्होंने कहा, नहीं हम चौक में ही रात काट लेंगे। लेकिन जब वो बहुत बजीद हुआ तो वो उसके साथ चलकर उसके घर में आए, और उसने उनके लिए ज़ियाफत तैयार की और बेखमीरी रोटी पकाई और उन्होंने खाई। अब्राहम के मुकाबले में उसके पास वो कुछ नहीं था। उसकी बीवी ने कुछ तैयार ना किया। मैं यहाँ ये कहना चाहूंगा कि उसकी बीवी सारा की तरह नहीं थी। ये लूत था जिसने उनके लिए रोटी पकाई थी। सही, आपने ठीक क्या कहा। हम एक ईमानदार से सीख सकते हैं जब वो रूहानी हालत में अच्छा हो या जब वो कमजोर हो? हम खुदावंद को अपनी रूहानी हालत में किस कदर आसूदा कर सकते हैं और रूहानी कमजोरी की हालत में हम किस तरह उसका दिल तोड़ सकते हैं। भाई यूसुफ, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? जब आप रूहानी हालत में बहुत मजबूत होते हैं तो कौन खुश होता है? मेरा मतलब है कि जब आपका बेटा बहुत ज्यादा सेहतमंद और खुश होता है तो सबसे ज्यादा खुशी आपको होती है। बाइबल में लिखा है कि मुझे इससे ज्यादा खुशी नहीं कि मेरे फर्जंद सच्चाई में चलने वाले हों। अगर यूहन्ना ये कहता है तो सोचें खुदा क्या कहेगा। यहाँ हम एक और सबक सीखते हैं। लेकिन अब्राहम ने एक नेक औरत से शादी की, मगर लूत ने जिससे शादी की वो उसकी तबाही और बर्बादी का सबब बनी। और जिससे उसने शादी की उसके बारे में बाइबल कहती है कि उससे याद रखो ये आगाही है। उसने मुड़कर देखा और वो नमक का सतून बन गई। अब्राहम के इंतजार का अजर मिलना जरूर था। जी। उसकी आला ज़ियाफत का अजर मिलना था। खुदावंद उसे अजर देना चाहता था। 9वीं आयत में लिखा है, उन्होंने उससे पूछा, तेरी बीवी सारा कहाँ है? उसने कहा, वो डेरे में है। तब उसने कहा, मैं फिर मौसम बहार में तेरे पास आऊंगा और देख तेरी बीवी सारा का बेटा होगा। भाई यूसुफ, क्या आप हमें इसके अजर के ताल्लुक से बताएंगे? मेरा मतलब है कि खुदा किसी का कर्जदार नहीं है, लेकिन वो अब्राहम को खुशखबरी देने आया। अब्राहम के लिए ये बात नहीं थी कि वो उनके लिए ज़ियाफ़त तैयार करता, लेकिन उसकी मौजूदगी उसके लिए ज़्यादा अहम थी, जो उसके लिए एक खबर लाया जो इसहाक के ताल्लुक से थी, जिसकी नस्ल से मसीह ने अपने मुकर्ररा वक्त पर दुनिया में आना था। मेरे ख्याल से इस मुलाकात का बुनियादी मकसद सारा को उसकी बीमारी से शिफा देना था। 17वें बाब में उसने अब्राहम का इलाज किया। मेरे ख्याल से अब्राहम ने 17वें बाब में उससे मुलाकात का बहुत फ़ायदा उठाया, लेकिन खुदावंद सारा से उसकी बीमारी दूर करने आया, क्योंकि अब्राहम और सारा से उसे इसहाक को पैदा करना था। इसलिए खुदावंद ने उससे पूछा कि तेरी बीवी सारा कहाँ है?
کیا خداوند یہ نہیں جانتا تھا کہ سارا کہاں ہے؟ لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ خداوند یہ چاہتا تھا کہ ابراہام جو میں کہنا چاہتا ہوں غور سے سنیں۔ وعدے کو سنیں، جب آپ کا ملاقات میں نام لیا جاتا ہے تو آپ یقیناً توجہ دیں گے۔ غور کرتے ہیں۔ اس لیے اگرچہ کہ وہ کچھ کر رہی تھی لیکن پھر بھی اس نے توجہ دی اور سنا کہ خداوند اس کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے۔ میں پھر موسم بہار میں تیرے پاس آؤں گا اور دیکھ تیری بیوی سارا سے بیٹا ہوگا۔ سارا یہ بات سن کر ہنس پڑی کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، میں 90 سال کی ہو گئی، لگتا ہے یہ مہمان اس بات سے بے خبر ہے۔ تاہم خداوند سب باتوں کو جانتا ہے اور اس نے اس کے دل کی ہنسی کو سن لیا تھا۔ اس نے پوچھا کہ سارا کہاں ہے، یہ نہیں پوچھا کہ تیری بیوی کہاں ہے، بلکہ اس نے کہا سارا کہاں ہے، تو سارا کیوں ہنسی؟ اس نے یہ نہیں کہا کہ میں ضرور آؤں گا۔ اسے یقین تھا جو دن کا اور بچے کی یقین دہانی دیتا ہے وہ یہ بھی جانتا ہے کہ پوشیدگی میں کیا ہو رہا ہے، خدا ہے۔ صحیح۔ اور پھر یوں ہوا کہ سارا نے ڈر کر کہا کہ میں نہیں ہنسی، لیکن اس نے اسے کہا نہیں تو ضرور ہنسی تھی، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ علاج سارا کے لیے کافی تھا۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ بھائی ایاز، ابراہام کی ضیافت کے کھانے کے تعلق سے پوچھنا چاہوں گا۔ وہاں پر مختلف قسم کے کھانے تھے، آٹا، بچھڑا، کیا اس میں کوئی روحانی بھید بھی ہے؟ جی بھائی یوسف۔ یہاں ابراہام نے 4 چیزوں کو پیش کیا ہے۔ پہلی چیز جو یہاں لکھی ہے کہ 3 پیمانہ آٹا جلد لیا اور اسے گوندھ کر جلدی سے پھلکے بنا۔ اس نے باریک آٹے کے پھلکے بنائے، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا کے مطابق وہ کون سی روٹی ہے جو خدا کے لیے مناسب ہے۔ یوحنا کے 6 باب میں لکھا ہے کہ خدا ہی روٹی ہے جو آسمان سے اتر کر دنیا کو زندگی بخشتی ہے۔ اس لیے خدا کی روٹی وہ ہے جو اسے آسودہ کرتی ہے۔ یہ شاندار ہے، جو خدا کو آسودہ کرتی ہے وہی مجھے آسودہ کرتی ہے۔ لیکن میں یہاں موٹے تازے بچڑے کی بات کرنا چاہوں گا۔ ہم یہاں مسیح کی قربانی کو دیکھتے ہیں۔ مسیح یسوع کی زندگی خدا کی روٹی ہے، اور وہ اپنی صلیبی موت میں اچھا اور نرم بچڑا ہے جو کہ خدا کو تسکین بخشتا ہے۔ یہ بہت اچھی بات ہے۔ لوکا 15 میں لکھا ہے کہ جب ایک باپ اپنے مسرور بیٹے کے ساتھ کھانا کھاتا ہے، یہاں ہم سلامتی کی قربانی اور رفاقت کو دیکھتے ہیں۔ یقیناً باپ اور ایماندار کے درمیان جو واپس آ گیا ہے۔ اور یہاں اگر ہم غور کریں تو 8ویں آیت میں مکھن اور دودھ ہے۔ اس میں میں ملک کنعان کی پیداوار کو بخوبی دیکھ سکتا ہوں۔ دودھ، شہد اور مکھن میری جان گویا گودے اور چربی سے سیر ہوگی۔ ہم اس رفاقت کے ماحول میں مسیح کی زندگی سے خوراک پاتے ہیں، اور میں یہاں یوں کہوں گا، اور اس کا نتیجہ گویا میرے خیال سے خوشی، بڑھوتی اور مسرت اور فہم ہے جو کہ ہمیں خداوند یسوع مسیح کی طرف سے مفت ملتا ہے۔ صحیح۔ اور یہ سچ آپ ہے۔ نے کچھ باتوں کا ذکر کیا جس سے اس شخصیت کی الہی حیثیت ثابت ہوتی ہے جو ابراہام کے پاس بیٹے کا وعدہ لے کر آیا، جی، جو یہ جانتا ہے کہ سارا اپنے دل میں ہنستی ہے۔ یہ خدا ہے جو ہر جگہ ہے، جو کہہ سکتا ہے میں پھر موسم بہار میں تیرے پاس آؤں گا، ضرور آؤں گا، صحیح۔ 1 سال بعد۔ یہ بات صرف خدا ہی کہہ سکتا ہے۔ مجھے یاد ہے علیشا نے ایک عورت سے کہا موسم بہار پر وقت پورا ہونے پر تیری گود میں بیٹا ہوگا۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ میں یقیناً آؤں گا۔ وہ نہیں جانتا تھا کیونکہ وہ محض انسان تھا۔ کیا آپ سارا کی اس بات پر کچھ کہیں گے جو اس نے اپنے دل میں ابراہام کے لیے کہی کہ اس عمر رسیدہ ہونے پر بھی میرے لیے شادمانی ہو سکتی ہے؟ حالانکہ میرا خداوند بھی ضعیف ہے۔ وہ اپنے دل میں ابراہام کو خداوند کہتی ہے۔ یہ پوشیدگی میں شوہر کے لیے عزت کا نشان ہے۔ تو مسیحی گھر میں میاں بیوی کا آپس میں کیسا تعلق ہونا چاہیے؟ بائبل مقدس میں پطرس رسول اپنے پہلے خط کے 3 باب میں یہ ذکر کرتا ہے۔ وہ مقدس خواتین کو یہ نصیحت کرتا ہے۔ چنانچہ سارا ابراہام کے حکم میں رہتی تھی اور اسے خداوند کہتی تھی۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا تھا۔ وہ مشاہدہ جو آپ نے پیش کیا وہ اسے خداوند کہتی تھی، لیکن اس سے بات روبرو نہیں کرتی تھی۔ صحیح۔ اس نے اسے خداوند کہا جب وہ اس کے بارے میں اپنے دل میں بات کر رہی تھی۔
اس قدر عمر رسیدہ ہونے پر بھی میرے لیے کیا شادمانی موجود ہے؟ یہ حقیقی عزت اور احترام ہے جو اسے ملا۔ سارا جیسی شہزادی کے لیے یہ بات سچ میں بہت تعریف کے لائق ہے، اس لیے اسے ایمانداروں کی ماں کہا گیا۔ میں یہاں پہ ایک بات بہت ضروری آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میری دعا ہے کہ ساری بہنیں اپنے شوہروں کی عزت کریں اور ان کا احترام کریں، جیسا کہ افسیوں کے خط میں لکھا ہے کہ بیویاں اپنے شوہروں کا خیال رکھیں اور ان سے ڈرتی رہیں۔ اور میں یہ دعا کرتا ہوں کہ جو ہم نے پیدائش کی کتاب میں سے آج تک سیکھا ہے، خدا ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے۔ شکریہ۔ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، مہمانوں سے اس کی دہرائی کرتے ہیں۔ تو آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ میں کہنا چاہوں گا کہ ہم ایک اجاڑ بیابان میں رہتے ہیں جس میں سورج کی تیز تپش ہے، اس کی ریت گرم ہے، تاہم خداوند کے وعدے اسے قابل برداشت بناتے ہیں۔ میں عمر بھر تیرے ساتھ رہوں گا، ایک یقینی امید جو ہماری منتظر ہے کہ وہ جلد ہی واپس آئے گا۔ ماحول اور رفاقت کی بنیاد مسیح کی زندگی اور موت پر ہے۔ صحیح۔ ہم نے اس جگہ سے سیکھا جہاں خدا ابراہم پر ظاہر ہوا کہ وہ ممرے کے بلوتوں میں تھا، جہاں خدا کی رفاقت کا گودا اور چربی ہے۔ ابراہم بھی اپنے خیمہ کے دروازہ پر بیٹھا تھا کیونکہ وہ اجنبی تھا۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، خدا آپ کا بھی برکت دے۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، شاید آپ اپنی زندگی میں خدا کے وعدوں کے پورا ہونے کا انتظار کر رہے ہیں۔ شاید آپ کافی مدت سے انتظار میں ہیں۔ شاید آپ خداوند پر سے اعتماد کھو چکے ہیں، اور آج اس قسط کے وسیلے سے خداوند آپ سے کہہ رہا ہے، دعا کرتے رہیں اور خداوند کا انتظار کرتے رہیں۔ اپنی رفاقت کو ہاتھ سے نہ جانے دیں، اس لیے کہ اس کا بڑا اجر ہے۔ کیا اس کے لیے کوئی کام مشکل ہے؟ حالات مشکل ہو سکتے ہیں، اور ہر پل لگتا ہے کہ جواب ابھی کوسوں دور ہے، لیکن میں دوبارہ کہوں گا، کیا رب العزت خداوند کے نزدیک کوئی کام مشکل ہے؟ آپ کا کوئی کام خداوند کے لیے مشکل نہیں۔ وہ آپ کے حالات کو جانتا ہے۔ آپ کا کوئی بھی مسئلہ اس کے لیے مشکل نہیں۔ آپ کی کوئی بھی بیماری اس کے لیے مشکل نہیں۔ کوئی بھی چیز خداوند کے لیے ناممکن نہیں۔ وہ ناممکن کو ممکن بنانے والا خدا ہے۔ خداوند پر بھروسہ کریں، اس کا انتظار کریں اور ہمیشہ اس کے منتظر رہیں۔ وہ یقیناً آپ کی بات کا جواب دے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ اگلی قسط میں ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔